बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी बड़ी खबरें हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। एक तो बड़ी खुशखबरी है कि पाकिस्तान ने सिर्फ 40 घंटे के अंदर अंदर इस्लामाबाद में हमला करने वाले दहशत गर्दों का बड़ा सहूलतकार जो है वो गिरफ्तार कर लिया है। और एज यूजुअल ताने बाने और उसकी जो नेशनैलिटी है वो अफगानिस्तान से। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट, जिसके बाद पाकिस्तान एयरफोर्स को तैयार रहने का हुक्म दे दिया। इसकी ताज़ा तरीन तफसीलात। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, भारत को बहुत बड़ा झटका लगा है और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अहम तरीन और खौफनाक असला, जिसके बारे में भारत की मीडिया पर गला फाड़ फाड़ के इनके एंकर जो है वो पाकिस्तान को डरा रहे थे, अब नाज़रीन उन हथियारों को ही अमरीकी सदर ने वापस बुलवा लिया। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी का माहौल बना हुआ है और इस वक्त जो पाकिस्तान है वो अफगानिस्तान के अंदर जो सीज फायर है उस के हवाले से भी बड़ा बयान दे चुका है कि अगर पाकिस्तान के ऊपर हमले हुए तो पाकिस्तान जो है वो सीज फायर को बिल्कुल ख़त्म कर देगा और फिर पाकिस्तान की जानिब से हमले किए जाएंगे। अब जो खबर आ रही है नाज़रीन वो ये है कि इस वक्त जो इस्लामाबाद के अंदर धमाके हुए थे, उन धमाकों के ताने बाने एज यूजुअल अफगानिस्तान से जा मिले हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों ने बड़े ही कलील वक्त के अंदर बड़ी कार्रवाई की है। गुमनाम हीरोज ने सिर्फ 40 घंटों के अंदर अंदर इस्लामाबाद में खुद कुछ धमाका करने वाले बड़े सहूलतकार को पेशावर से गिरफ्तार कर लिया है। नाज़रीन, ये जो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर दहशतगर्द सहूलतकार था, ये पिछले एक महीने से इस्लामाबाद में रावलपिंडी में मौजूद था और ये रेकी कर रहा था। जो इसकी सीसीटीवी फुटेजेस सामने आई और फिर उसके बाद इसने जो दहशतगर्द हमलावर है उसको पनाह दी और उसके बाद उसको यहाँ पे पहुंचाया और फिर ये अटैक हुआ। उसके बाद नाज़रीन, जो वजारत दाखिला की इब्तदाई रिपोर्टें हैं उनसे ये पता चला है कि जो हमलावर है उस को जो सहूलतकार जब पकड़ा गया है तो उसके पास जो करेंसी थी वो डॉलर से या अफगानी करेंसी थी। अफगानी जो आईडी कार्ड है उसका वो मौजूद था और पाकिस्तानी जो नोट हैं उनकी उसे पहचान नहीं थी कि ये कितने का नोट है, या और उसे ना उर्दू आती थी और ना ही उसे पंजाबी वगैरह की समझ आती थी, बल्कि पश्तो स्पीकिंग था वो। तो नाज़रीन, अब एक बड़ा जो पाकिस्तान के पास हिंट आ चुका है, बिल्कुल क्लियर आ चुका है। और जब इन्वेस्टिगेशंस हुई हैं तो उसके बाद उसने इंकशाफ किया कि हाँ, वो इस एरिया की जो रैकी है उस करता रहा है और उसकी जिम्मेदारी उसे दी गई थी और अफगानिस्तान से उसे ये मिशन सौंपा गया था। तो नाज़रीन, एक बड़ी कामयाबी मिल गई और वहाँ पे आपको बताया कि कौन है अफगानिस्तान के अंदर तालिबान जो इन दहशतगर्दों की पुष्पनाई कर रहे हैं, टीटीपी, जिनकी वो इस वक्त मुकम्मल तौर पे फेवर कर रहे हैं। तो ये चीज़ें नाज़रीन इस वक्त सामने आ चुकी हैं। इसके बाद पाकिस्तान ने जो शाहीन है उन्हें फिजाओं में बुलंद होने के अहकाम दे दिए हैं। दहशत गर्दों के जो कैंप्स हैं आने वाले चंद घंटों के अंदर आपको आग में जलते हुए दिखाई देंगे और अफगानिस्तान के अंदर मौजूद जो भारतीय हैंडलर्स हैं उनकी जानिब से प्रोपेगेंडा पाकिस्तान के खिलाफ किया जा सकता है। लेकिन नाज़रीन, याद रखिएगा कि पाकिस्तान ने पहले कहा था कि अगर पाकिस्तान के ऊपर अफगानिस्तान से हमला हुआ तो इसका बदला जो है वो काबुल और कंधार के अंदर लिया जाएगा। तो अब कार्रवाई बनती भी है और अब किसी किस्म की रियायत पाकिस्तान को करनी भी नहीं चाहिए। एक तरफ तो ट्रांजिट ट्रेड रूट जो है वो बंद हो चुका है, अब मुकम्मल तौर पे इनके साथ बायकॉट कर देना चाहिए जो सूरत हाल चल रही है। हालांकि खुद इनके जो इनके नायब वज़ीर दाखिला हैं रहमतुल्लाह नजीब, उसने कहा है कि जी अगर इन्हें अच्छे बच्चे करार दिया जाए, यानी अच्छे जो है वो कहा जाए कि ये अच्छे लोग हैं तो हम इनको वापस ले सकते हैं, मतलब ये कि भेजा भी आप लोगों ने है। दूसरी जानिब नाज़रीन, भारत को एक बड़ा झटका लगा है इस जंगी माहौल के अंदर कि जब पाकिस्तान के खिलाफ वो हमला करने की प्लानिंग कर रहा है तो नाज़रीन, भारत की एक बड़ी डील जिसमें उन्होंने बड़े जदीद तरीन अपाची हेलीकॉप्टर्स हैं, ये नाज़रीन इनकी लॉकहेड मार्टिन कंपनी जो है वो इसको बनाती है और 6 हेलीकॉप्टरों की इनके साथ डील थी भारत के साथ। और पहले आपको बताया कि 3 हेलीकॉप्टर जो इनको डिलीवर गया, फाइनल जो
ہیلی کاپٹرز ہیں وہ ڈیلیور کیے جانے تھے، لیکن ناظرین بھارت جو ہے اس نے کہا جی کہ یہ ڈیلیوری ہمارے پاس پہنچ رہی ہے، پاکستان کے خلاف ہم انہیں استعمال کریں گے۔ لیکن ناظرین ہوا کیا کہ امریکہ سے ایک جو کارگو طیارہ ہے جس کے اندر اس کو لوڈ کیا گیا ان 3 ہیلی کاپٹرز کو، تو آتے ہوئے راستے میں یورپ کے ایک ملک کے اندر جرمنی کے قریب یہ جو کارگو طیارہ ہے یہ رکا ہے، اور رکنے کے بعد تقریباً 8 دن تک اس نے وہاں پہ سٹے کیا ہے، اور سٹے کرنے کے بعد کسی یہ بھارت کو ڈیلیوری کیے بغیر ہی ان اپاچی ہیلی کاپٹروں کو جو جدید ترین ہے ان کو لے کر وہ امریکہ واپس چلا گیا ہے۔ اس وقت بھارت کے اندر کوحرام مچا ہوا ہے کہ ہمارے تو ہیلی کاپٹر آ رہے تھے، ہم نے تو ناریل پھوڑنے تھے، ہم نے تو وہی جو ڈرامے بازی رافیل کو لے کے تو انہوں نے بڑے ان کے آرتیاں اتاری تھی، بالکل اسی طرح کا کام انہوں نے ہیلی کاپٹروں کے ساتھ کرنا تھا۔ تیاری مکمل تھی، راجناتھ سنگھ جو ہے وہ اپنی شیروانی پہن کے وہاں پہ جانے والا تھا، لیکن ناظرین امریکہ نے عین موقع پہ ان ہیلی کاپٹروں کو واپس بلا لیا۔ وجہ اس وقت کوئی نہیں بتائی جا رہی، لیکن ناظرین ممکنہ طور پہ یہ وجہ ہو سکتی ہے جو مجھے لگتا ہے کہ چونکہ امریکہ نے دنیا کی تقریباً 6 ممالک کی 32 کمپنیوں کے اوپر پابندیاں عائد کی ہیں، جس میں بھارت کی کمپنیاں جو ہیں وہ بھی شامل ہیں۔ ڈیفنس کمپنیوں کے ساتھ میں بھی یہ جو معاہدہ ہوا ہے، اس معاہدے پر جو ہے انہوں نے ان تمام کمپنیوں کے ساتھ معاہدے کینسل کر دیے ہیں، تو ممکنہ طور پہ جو کسی دفاعی کمپنی نے یہ جو ڈیل ہے ان کے ساتھ کی ہو بھارت میں ان ہیلی کاپٹر کو لانے کے حوالے سے، تو میں بھی اس کے اندر وہ کمپنی شامل ہوں اور یہ ڈیل جو ہے وہ کینسل کر دی گئی ہو۔ لیکن ناظرین یہ اربوں ڈالر کی بڑی ڈیل جو ہے عین موقع پہ کہ جب پاکستان کے اوپر حملے کرنے کے لیے بھارت جو ہے وہ پر تول رہا ہے، تو ایسے میں اس ڈیل کا واپس ہو جانا، امریکہ کی جانب سے بالکل خاموشی سے ان ہیلی کاپٹروں کو واپس لے جانا، یہ بھارت کے لیے بہت بڑا جھٹکا بھی ہے۔ اور ناظرین یہ وہ پنجابی والی جو مثال ہے وہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے اوپر بالکل صحیح صادر آتی ہے کہ اس بابل کا کچھ نہیں پتا کہ یہ ڈولی میں بیٹھی ہوئی اتار لے، تو اس نے پیسے بھی لے لیے، انہوں نے سب کچھ کر لیا، لیکن امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے جو ہیلی کاپٹرز ہیں وہاں سے روانہ کیے، بھارت میں اس کو ریسیو کرنے کے لیے تیاریاں شروع ہو گئیں۔ جناب وہی جو ڈرامے بازیاں بھارت کر یہ ہندوؤں کی جانب سے کی جاتی ہیں، تو انہوں نے وہاں پہ وہ تیاریاں شروع کر دی، لیکن ناظرین امریکہ نے بنا کوئی وجہ بتائے، نہ ہی لاکہارٹ مارٹن جو کمپنی ہے اس نے کوئی وجہ بتائی ہے، نہ ہی امریکہ نے کوئی وجہ بتائی ہے، اور وہ کارگو طیارہ واپس چلا گیا اور 8 دن اس نے وہاں پہ یورپی ملک کے اندر سٹے کیا، اور پھر جو ہے انہوں نے کہا جی کہ جنگی طیارے یہ جو جنگی ہیلی کاپٹر ہیں یہ آپ کو فراہم نہیں کیے جا رہے۔ دوسری جانب ناظرین پاکستانی جو سرحد ہے اس کے قریب بھارت جو ہے وہ غیر معمولی طور پہ اپنی فوج کی تعداد کو بڑھانا شروع ہو چکا ہے۔ پاکستانی جو بارڈرز ہیں وہاں پر ہائی الرٹ ہے، پاکستان کے بارڈر کے نزدیک جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے کہ کل رات جو ہے وہ کچھ غیر ملکی جو ڈرونز ہیں، خاص طور پہ سرویلنس کے لیے جو ڈرونز استعمال ہوتے ہیں وہ ڈرونز بھی ڈپلائے کیے گئے اور وہ سرویلنس کرتے رہے، لیکن ناظرین پاکستان نے واضح طور پہ کہا ہے کہ دشمن کسی بھول میں مت رہے، اگر وہ 2 فرنٹ وار بھی پاکستان کے خلاف کرنا چاہتا ہے تو پاکستان وہ لڑنے کے لیے تیار ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔